ഫലിതന്യൂസ് ദീജഞ്ചാലൻ സംഗർവാലന്ത്യോ പ്രാഗാ. नमस्कार, आदाब नाजरीन। आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं अर्जुमंद अली खान आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से पैदा शुदा संगीन हालात पर तफसीली रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान में मुआशी बदहाली की वजह से दिवालियेपन जैसी सूरत हाल को लेकर मच रहे हाहाकार के अलावा हफ्ते भर की चुनिंदा खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर आज के शुमारे की सुर्खियों पर। मुआशी बदहाली के आलम में मुल्कगीर ब्लैकआउट से अंधेरे में डूबा रहा पाकिस्तान। सीपैक की आड़ में बलूचिस्तान के वसाइल की लूट पर भड़के ऑपोजिशन लीडरान। और जमाते इस्लामी के चीफ ने कहा, श्रीलंका जैसे हालात से दो चार पाकिस्तान। सबसे पहले बात मुआशी बदहाली से दो चार पाकिस्तान की दुनिया भर में आए रोज हो रही शदीद फजीहत की। पाकिस्तान में मुसलसल बढ़ती गुर्बत और कमर तोड़ महंगाई के सबब खाने पीने की अशिया खुसूसन आटे की किल्लत को लेकर हाहाकार तो काफी पहले से मच रहा था, लेकिन दिवालियेपन जैसे हालात में पाकिस्तान में अचानक हुए मुल्कगीर ब्लैकआउट ने बची खुची कसर भी पूरी कर दी। कई रोज तक पाकिस्तान के बेशतर शहरों में बिजली की सप्लाई बहाल न होने से तमाम इमरजेंसी सर्विसेज ठप हो गईं। पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने वजीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर के हमराह शादी हॉल्स और बाजारों को बंद करने के लिए तयशुदा वक्त का फरमान जारी करके बिजली की किल्लत का बहरान संगीन सूरत इख्तियार करने का वाज़ेह इशारा कर दिया था। ताहम पाकिस्तान के कारोबारी तबके ने हुकूमती फरमान पर अमल दरामद करने से इनकार कर दिया। नतीजतन मुआशी बदहाली के सबब दिवालियेपन जैसी सूरत हाल से दो चार पाकिस्तान में 23 जनवरी को अचानक हुए मुल्कगीर ब्लैकआउट को लेकर हाहाकार मच गया। लेकिन पाकिस्तान के वजीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर चारों सूबों समेत पूरे मुल्क के कई रोज तक अंधेरे में डूबे रहने की वजह तकनीकी खराबी बताते रहे। बिजली की बहाली का चैलेंज ये है कि एक एक करके हमें मुल्क के जो तमाम बिजली बनाने के जो कारखाने हैं या प्लांट्स हैं या डैम्स हैं उनको शुरू करने के लिए भी बिजली की जरूरत होती है। तो वो हम इस वक्त उसका इंतजाम पिछले घंटों से कोशिश कर रहे हैं कि वो हमें बिजली फराहम हो जाए जिसके जरिए हम वो सारे प्लांट्स ऑन कर सकें। हमने कुछ बिजली जो है वो बलूचिस्तान में बहाल की है और कुछ बिजली पंजाब के जनूब में भी बहाल की है। इसी तरह जो थरकोल के हवाले से हमारे पास फैसिलिटी अवेलेबल है बिजली की फराहमी की, तो वो अब कराची इलेक्ट्रिक को जुज़वी तौर पर बड़े महदूद पैमाने पर उन्होंने भी अपनी बहाली का आगाज कर दिया है। पाकिस्तान में ब्लैकआउट को लेकर शदीद फजीहत से दो चार वफाकी वजीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर ने तकरीबन 24 घंटे गुजरने के बाद कुछ शहरों में बिजली बहाल करने के दावे तो किए, लेकिन सच्चाई उन दावों के बिल्कुल बरक्स रही, क्योंकि पाकिस्तान के बेशतर शहरों में बिजली की सप्लाई बहाल न होने से तमाम इमरजेंसी सर्विसेज ठप हो गईं। मोबाइल और इंटरनेट ही नहीं बल्कि हॉस्पिटल्स में संगीन मर्ज में मुब्तला मरीजों के ऑपरेशंस तक नहीं हो पाने से मुतासिरा खानदानों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इस संगीन सूरत हाल को लेकर ऑपोजिशन जमातों के लीडरान सख्त सियासी रद्द-ए-अमल जाहिर करते रहे। कल से 24 घंटे से बिजली बंद है। वो जो पावर मिनिस्टर है दस्तगीर खान,
وہ بیٹھا ہوا کبھی ایک دکان میں پائے کھا رہا ہے، کبھی کسی دوسرے دکان میں پائے کھا رہا ہے. ہمارے دور میں جب یہ بجلی گئی تھی تو فیئر بھی عمر ایوب 10 گھنٹے وہ آپریشن روم میں رہا. اس نے رات کو سویا نہیں جب تک بجلی بحال نہیں ہوئی. اور یہاں پہ منسٹر صاحب ہیں، وہ کبھی ایک دکان پہ جا کے پائے کھا رہے ہیں، کبھی دوسری دکان پہ جا رہے ہیں، پھر آ کے پریس کانفرنس کر رہے ہیں. اس وقت جو سیٹ اپ پاکستان کے اندر چلایا جا رہا ہے اس کا آئین سے کوئی تعلق نہیں، وہ مافیاز کا سیٹ اپ ہے. ان مافیاز کو جو پاکستان کے اوپر مسلط کیا گیا ہے ہم مسترد کرتے ہیں. پاکستان ایک اکنامک میلٹ ڈاؤن کی طرف بڑھ رہا ہے اور پولیٹیکل میلٹ ڈاؤن ہو چکا ہے. پاکستان میں حکمران اور اپوزیشن جماعتیں ایک دوسرے کے خلاف الزام تراشی و سیاسی مہزارائی میں مصروف ہیں، لیکن پاکستان میں بجلی، پانی، رسوئی گیس اور تعلیم و صحت جیسی بنیادی سہولیات سے محروم غریب عوام کی مشکلات روز بروز بڑھ رہی ہیں. بے روزگاری اور مہنگائی کی وجہ سے پہلے سے ہی قسم پرسی کی حالت میں زندگی بسر کر رہے پاکستانی عوام میں بلیک آؤٹ کو لے کر غم و غصے کی آگ بھڑک اٹھی. الیکٹرک تو ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. اگر بجلی نہ ہو تو پھر ہمارا کام بہت زیادہ رک جاتا ہے اور بہت سارے کام جو ہے پینڈنگ میں تھے. ہم نے آج جو ہے شیڈیول کرے ہوئے تھے کہ آج ہم یہ کام کریں گے، لیکن الیکٹرک نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے کام اٹک گئے جن کو ہم نے نیکسٹ شیڈیول دے دیا ہے. لیکن پھر بھی ہماری گورنمنٹ سے ریکویسٹ ہے کہ اس کام کو جلدی سے جلدی کریں اور بجلی کا فراوانی جلدی سے جلدی بحال کریں. کام اس دن تو نہ موبائل چل رہے تھے اور اتنا بڑا بریک ڈاؤن ہوا ہے کہ پورے پاکستان کی لائٹ ایک ساتھ چلی گئی ہے. کبھی لائف میں نہیں دیکھا ایسا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت کی جو گورنمنٹ نہایت ہی ناکارہ اور بالکل خراب گورنمنٹ آئی ہوئی ہے. اور اگر ایسا کسی باہر کے ملک میں ہو جاتا تو وزیر اعظم کیا ان کی پوری کابینہ استعفیٰ دے دیتی. یہاں پر کوئی ایکشن لینے کو تیار نہیں ہے. مسجدیں بند ہو گئیں، پورے شہر کی مسجدیں بند ہو گئیں اور سارے جتنے بھی معاملات تھے سارے رک گئے اچانک سے. موبائل بند ہو گئے، نیٹ ورک بند ہو گئے، واٹس ایپ بند ہو گیا، سب کچھ بند ہو گیا تھا. پاکستان میں روزانہ کی بنیاد پر غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کو لے کر چاروں صوبوں کے مختلف شہروں میں ہاہاکار تو کافی پہلے سے ہی مچ رہا تھا، لیکن پورے پاکستان میں اچانک پاور سپلائی سسٹم بری طرح فیل ہونے پر کاروباری طبقے اور سول سوسائٹی میں بے اطمینانی کی لہر مزید شدت اختیار کر گئی، کیونکہ پاکستان میں ملک کی سطح پر بلیک آؤٹ کی وجہ سے کروڑوں لوگوں کی روزمرہ زندگی پوری طرح درہم برہم ہو گئی. یہی وجہ رہی کہ پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد اور اقتصادی راجدھانی کراچی سمیت مختلف کاروباری شہروں میں حکومت مخالف احتجاجی مظاہرے کیے گئے اور پاکستانی حکمرانوں کی نااہلی اور ناقص کارکردگی کو لے کر شدید غم و غصے کا اظہار کیا گیا. لوگ کتنے متاثر ہوئے لائٹ جانے سے، اور ابھی بھی دیکھ لیں ابھی نیٹ ورک سارے بند ہو گئے تو عوام کیا کرے گی؟ نہ کوئی کسی سے رابطہ کر سکتا ہے، نہ بات کر سکتا ہے. عوام بہت پریشان ہے بجلی سے. سر اتنا کام متاثر ہوا کہ صبح سے جب آگے بیٹھے ہیں تو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آج کاروبار پہ بیٹھے ہیں یا گھر چلے جائیں. اب گھر جاتے تو وہاں پر بجلی نہیں، یہاں بیٹھو تو یہاں بجلی نہیں، اور اوپر سے موبائل نے بھی کام کرنا چھوڑ دیا تھا. تو بڑا جو ہے نا کل بہت پریشانی کا سامنا کرنا پڑا. پاکستان میں سنگین معاشی بحران کے چلتے وزیر اعظم شہباز شریف کی مخلوط حکومت نے تمام ضروری سامان کی امپورٹس پر مکمل پابندی لگا رکھی ہے. لہذا پاکستان کی تاجر تنظیمیں درآمدگی پر حکومتی پابندی کے خلاف اسٹیٹ بینک پر احتجاجی دھرنا تک دے چکی ہے، کیونکہ پاکستان کے قومی خزانے میں زر مبادلہ کے ریزرو میں مسلسل گراوٹ کی وجہ سے تاجروں کے امپورٹس کیے گئے سامانوں کے بیشتر کنٹینرز کراچی پورٹ پر پڑے ہوئے ہیں اور اس سے پاکستان میں بے روزگاری اور مہنگائی میں مزید اضافہ ہو رہا ہے. یہی وجہ رہی کہ پاکستان میں ملک کی بلیک آؤٹ سے اجیرن بیشتر غریب خاندان روزی روٹی کے لیے ترستے رہے.
अब रुख करते हैं पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की रियासती दहशतगर्दी से दहल रहे बलूचिस्तान सूबे की राजधानी क्वेटा का और जायजा लेते हैं चीनी मंसूबे सीपैक की आड़ में बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल की बढ़ती लूट खसोट को लेकर भड़की गम और गुस्से की आग का। इस गम और गुस्से का इजहार करने के लिए बलूचिस्तान सूबाई असेंबली में अपोजिशन जमातों ने शदीद एहतजाज किया। क्वेटा से देखते हैं ये खुसूसी रिपोर्ट। ये एहतजाजी मनाजिर है पाकिस्तानी फौज की मुतवाजी हुकूमत वाले बलूचिस्तान की सूबाई असेंबली के, और बलूचिस्तान सूबाई असेंबली में स्पीकर दाइश के आगे सरापा एहतजाज मुजाहिरीन हैं अपोजिशन पार्टियों के अराकीन। बलूचिस्तान सूबाई असेंबली में अपोजिशन जमातों के अराकीन ने ये एहतजाजी धरना चाइनीज मंसूबे सीपेक और ग्वादर पोर्ट की आड़ में बलूचिस्तान की सरजमी और कुदरती वसाइल पर बैरूनी मुल्कों को काबिज कराने की साजिशों के खिलाफ दिया। मसला बुनियादी तौर पर यह है कि छोटे मोटे मसाइल तो अपनी जगह पे हैं, पूरे बलूचिस्तान में हैं, ग्वादर में भी हैं, पानी का है, बिजली का है, तालीम का है, सेहत का है। हम उस पे बात नहीं कर रहे हैं। आज मोअज़्ज़िज़ रुकन ने जो ग्वादर से हैं, एमपीए हैं, और हम जो अपोजिशन वाले सब एहतजाज करके बैठे हैं, वो ये है कि पिछली असेंबली में भी सरदार अख्तर मेंगल साहब ने एक रेजोल्यूशन यहां पे पास किया था अमल साहब के साथ मिलके कि ग्वादर से मुतल्लिक जो तहफ़्फ़ुज़ात है बलूचिस्तान के, जिसमें इंतकाल आबादी है, यानी कई बार के लोग आके ज्यादा आबाद हो जाएंगे, वहां की जमीनों का मसला है, इसका अलावा जो है वहां की जमीनों की जिस तरह अलॉटमेंट्स हुई हैं गलत, मास्टर प्लान है, लोगों की लाइवलीहुड जिसको कहते हैं, उनकी जिंदगी और मौत जो खुराक से वाबस्ता है, माहीगीरी से वाबस्ता है, ये तमाम चीजें एक प्रॉपर लेजिस्लेशन और कानून साजी चाहती हैं। बलूचिस्तान असेंबली में लीडर हिज़्ब इख्तिलाफ सनाउल्लाह बलोच ने कहा कि पाकिस्तानी फौज और वजीर आजम शहबाज शरीफ की हुकूमत चीन की मदद से सीपेक और ग्वादर पोर्ट जैसे मंसूबों के नाम पर मकामी बलोचों को तरक्की की राह पर गामजन कराने के बुलंदबांग दावे कर रही है। लेकिन जमीनी हकाइक ये है कि नाम निहाद तरक्याती मंसूबों की आड़ में बलूचिस्तान की सरजमी और कुदरती वसाइल बैरूनी मुल्कों के हवाले करके मकामी बलोचों को नकले मकानी करने पर मजबूर किया जा रहा है। यही वजह है कि बलूचिस्तान में चाइनीज मंसूबों की पुरजोर मुखालफत हो रही है। लोग चाहते हैं कि उनकी कुदरती वसाइल हजारों सालों से उन्होंने संभाले रखा है, अम्मल जीएन की शिकल में पुर्तगालियों का, अंग्रेजों की उन्होंने इस खिलाफ मजम्मत की। आज ये इस वफाक में कानूनी तौर पर उनको ये तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए कि उस मिट्टी के मालिक हैं, उस पानी के मालिक हैं, उस पानी में माहीगीरी के मालिक हैं, कारोबार के मालिक हैं, और ये उनकी बुनियादी हकूक हैं। ये पूरी दुनिया के फेडरेशन करती हैं। दुनिया में 62 पोर्ट्स जो हैं वो शहरी हुकूमतों के पास हैं, वो ना फेडरल गवर्नमेंट के पास है ना प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास है। ये फेडरल गवर्नमेंट के पास पोर्ट है, लेकिन पोर्ट से एसोसिएटेड ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं। एक ये है कि टाइम फ्रेम दे दें, दूसरी बात ये है कि आप रुलिंग दे दें, इस पे कमेटी बनाएं। पाकिस्तान में इमरान खान की साबिका हुकूमत को बलूचिस्तान हुकूमत की जानिब से अपने तरक्याती फंड्स में से 50 अरब रुपए IMF के कर्जों की किश्तें चुकाने के लिए दिए जाने पर भी सख्त तनकीद की अपोजिशन लीडर सनाउल्लाह बलोच ने। क्वेटा में मीडिया से मुखातिब अपोजिशन लीडर सनाउल्लाह बलोच ने कहा कि इतनी बड़ी रकम से बलूचिस्तान के कई पसमानदा इलाकों में बुनियादी सहूलियात पहुंचाई जा सकती थी, लेकिन बलोचों को बिजली, पानी और तालीम और सेहत जैसी बुनियादी सहूलियात देने की बजाय उन्हें आबाई घरों से भगाने की साजिशें की जा रही हैं। आप डेवलपमेंट के प्रोसेस को एक्सपेडाइट करते हैं, आप PSDP की जो इम्प्लीमेंटेशन है या उसको जो क्या कहते हैं कि अमल दरामद है उसको आप तेज करते हैं, फिर जाके आपको जो है बलूचिस्तान में थोड़ी बहुत इकोनॉमिक एक्टिविटीज नजर आती हैं, लोगों में खुशहाली आएगी, मजदूरों को रोजगार मिलेगा, कुछ नौजवानों को कुछ प्राइवेट सेक्टर में रोजगार मिलेगा। ये एक इकोनॉमी का एक साइकिल और सर्कल होता है। अनफॉर्चुनेटली बजाय कि जो खामोशी के साथ बलूचिस्तान के किसी भी मेरे ख्याल कैबिनेट को भी इत्माद में नहीं लिया गया, असेंबली को भी इत्माद में नहीं लिया गया। दूसरी बात यह है कि इस्लामाबाद से पैसे लाना मुश्किल काम है, देना तो बहुत आसान है। आपने इस्लामाबाद को दे दिए, इस्लामाबाद में बाद में जब आपको जरूरत पड़ेगी ये पैसे बर वक्त बलूचिस्तान में आएंगे नहीं। आपने जो स्कूल शुरू करने थे, हॉस्पिटल शुरू करने थे, सड़कें शुरू करनी थी, ये काम मुकम्मल करना था। ये काम अभी जो पहले आप 6 महीने में मुकम्मल करते, अब वो आप 6 साल में मुकम्मल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इस 50 अरब रुपए को दोबारा एक दिन में आपको वापस नहीं देंगे।
بلوچستان کے گوادر شہر میں پرامن مظاہرین کے خلاف کیے گئے فوجی آپریشن کو ریاستی دہشت گردی کا انتہا بتایا بی این پی کے اعلیٰ لیڈر ثناء اللہ بلوچ نے۔ ثناء اللہ بلوچ نے کہا کہ بلوچ قوم سی پیک اور گوادر پورٹ منصوبوں کی اس لیے پرزور مخالفت کر رہی ہے کیونکہ پاکستان اور چین نے ان منصوبوں میں مقامی بلوچوں کو روزگار دینا تو دور، ان کے آبائی گھر اور روزی روٹی تک چھین لی ہے۔ ثناء اللہ بلوچ ہی نہیں بلکہ گوادر سے بلوچستان صوبائی اسمبلی کے رکن میر حمال کلماٹی تک سی پیک اور گوادر پورٹ جیسے چائنیز منصوبوں کی مخالفت کو دبانے کے لیے بلوچوں پر بڑھتے ظلم و زیادتیوں کے خلاف شدید غم و غصے کا اظہار کر چکے ہیں۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے پاکستان میں سری لنکا جیسے حالات پر جماعت اسلامی کے چیف سراج الحق کی سیاسی الغاز، لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے پنجاب صوبے میں اسمبلی کو تحلیل کیے جانے کے بعد گورنر نے نگراں وزیر اعلیٰ سے حلف اٹھوایا۔ پاکستان کے چیف الیکشن کمشنر کی صدارت میں ہوئے اجلاس میں سینئر جرنلسٹ محسن نقوی کو پنجاب صوبے کا نگراں وزیر اعلیٰ مقرر کیا گیا۔ پنجاب صوبے کے نگراں وزیر اعلیٰ کے طور پر محسن نقوی کا نام پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف سمیت مخلوط حکومت میں شامل تمام سیاسی جماعتوں نے پیش کیا تھا، لہذا انہوں نے الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کا پرزور خیر مقدم کیا۔ لیکن پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی پارٹی پی ٹی آئی کے لیڈر کے علاوہ سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی نے چیف الیکشن کمشنر کے فیصلے کو جانبدارانہ قرار دیتے ہوئے سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان کیا۔ پاکستان میں سابق وزیر اعظم عمران خان کے قریبی لیڈروں کی دھڑ پکڑ کا سلسلہ تیز ہو گیا ہے۔ یہ سچائی عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کے سینئر لیڈر فواد چودھری گرفتاری سے سامنے آئی، لیکن اسلام آباد کی سیشن کورٹ نے فواد چودھری کے جسمانی ریمانڈ کی درخواست مسترد کرتے ہوئے انہیں 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ اس موقع پر پی ٹی آئی یعنی پاکستان تحریک انصاف کے درجنوں لیڈران اور سیاسی کارکنان آرمی اسٹیبلشمنٹ اور اسے کٹپتلی وزیر اعظم شہباز شریف کی مخلوط حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کرتے رہے۔ دوسری طرف پی ٹی آئی کے لیڈر فاروق حبیب کو پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور میں پولیس پر فائرنگ کرنے کے الزام میں گرفتار کیا، لیکن فاروق حبیب نے اسے سیاسی انتقامی کارروائی بتایا۔ پاکستان کے سندھ صوبے کی پولیس کی جانب سے دور دراز دیہی علاقوں میں ڈاکوؤں کے خلاف خصوصی آپریشن کر کے یرغمال بنائے گئے 5 افراد کو بازیاب یعنی رہا کروانے کے دعوے کیے گئے۔ اس موقع پر ڈاکوؤں کی قید سے رہا کرائے گئے لوگوں نے بتایا کہ ان کے اغواکار گھر والوں سے 30 لاکھ سے 1 کروڑ روپے کا تاوان مانگتے رہے اور ان کے غریب خاندانوں کی جانب سے فروختی کی رقم نہ دے پانے پر انہیں اذیتوں کا شکار بناتے رہے۔ لیکن سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی کے باشندوں نے پولیس افسران کے ان دعووں کو جھوٹا بتایا اور سندھ میں ڈاکوؤں اور اسٹریٹ کرائمز میں ملوث جرائم پیشہ گروہوں کے ساتھ سندھ پولیس کے اعلیٰ افسران کی سانٹھ گانٹھ ہونے کے الزامات لگائے۔ پاکستان کے اقتصادی راجدھانی کراچی کے نماڑی علاقے میں رہائشی بستیوں میں چل رہے غیر قانونی کارخانوں کی وجہ سے گزشتہ 2 ہفتے کے اندر کئی بچوں سمیت 18 افراد کی بے وقت موت ہو گئی۔ رنج و غم میں ڈوبے متاثرہ خاندانوں نے پاکستان کے سرکاری محکمے خصوصاً مقامی انتظامیہ اور پولیس کے اعلیٰ افسران پر کارخانوں کے مالکان سے ہر مہینے رشوت کے طور پر موٹی رقم وصول کرنے کے سنگین الزامات لگائے۔ سماجی اور انسانی حقوق اداروں کے کارکنوں نے بتایا کہ نماڑی میں غیر قانونی فیکٹریوں میں کیمیکل کے استعمال اور دھوئیں کی وجہ سے بیشتر لوگوں کی اموات سانس کی تکلیف کے سبب ہو رہی ہیں۔ پاکستان کو دیوالیے پن سے بچانے کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف نے ایک طرف آئی ایم ایف سے قرض کے معاہدے کو ہر قیمت پر بحال کرنے کا بھروسہ دلایا، دوسری طرف پاکستان میں بے روزگاری سے اجیرن نوجوانوں کو اپنا کاروبار شروع کرنے کے لیے خصوصی لون اسکیم کا ابتدا بھی کیا۔ اس موقع پر پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف نے بتایا کہ بے روزگار نوجوانوں کو 5 لاکھ تک کا قرضہ بغیر سود کے مہیا کرایا جائے گا اور 5 لاکھ سے 15 لاکھ تک کا قرضہ لینے والے نوجوانوں سے 7% شرح سود لیا جائے گا، لیکن معاشی تجزیہ
तज्जियाकारों और अपोजिशन जमात पीटीआई ने इस ऐलान को पाकिस्तान में वस्त मुद्दती आम इंतखाबात के बढ़ते आसार के मद्देनजर महज सियासी शगुफा करार दिया। अब बात पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम और माशी बदहाली को लेकर मचे कोहराम की, क्योंकि दिवालियेपन से दो चार पाकिस्तान में बढ़ती बेरोजगारी और कमर तोड़ महंगाई की वजह से बेशतर गरीब खानदान रोजी रोटी से महरूम हो चुके हैं। लेकिन तशवीशनाक पहलू ये है कि पाकिस्तान की हुक्मरां और अपोजिशन जमातें गरीब अवाम को मुसलसल बढ़ती बेरोजगारी और महंगाई से निजात दिलाने के लिए एक दूसरे के साथ ताउन तो नहीं कर रही, अलबत्ता पाकिस्तान में श्रीलंका जैसी सूरत हाल पर सियासी इल्जाम तराशी करने में पेश पेश नजर आ रही हैं। अब मुझे बड़ी शर्म आ रही है, लेकिन मजबूरी है। हमारे मामलात जो माली मामलात जो हैं, आप जानते हैं, आप मुझे $1 अरब और दे दें, $1 अरब और दे दें। 2 दिन पहले यूएई से होके आया हूँ। वहाँ पर यूएई के जो सदर हैं, मेरे भाई जनाब मोहम्मद बिन जायद, उन्होंने इंतहाई मोहब्बत और शफकत से उन्होंने वो पेश आए। पहले मैंने फैसला किया था कि मजीद उनसे मैं कर्जा नहीं मांगूंगा, लेकिन मैंने फिर आखिरी वक्त फैसला किया और हिम्मत बांधी कि मैं उनसे मजीद मांगूं। तो मैंने कहा कि जनाब मेरे आप बड़े भाई हैं और मुझे बड़ी शर्म आ रही है, लेकिन मजबूरी है। हमारे मामलात जो माली मामलात जो हैं, आप जानते हैं, आप मुझे $1 अरब और दे दें। पाकिस्तान के वजीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से यूएई यानी यूनाइटेड अरब अमीरात से $1 अरब की माली इमदाद के लिए दिए गए इस बयान को लेकर सोशल मीडिया पर काफी तंज कसा जा रहा है, क्योंकि इस बयान ने पाकिस्तान के दिवालियेपन के दहाने पर पहुंचने की पुख्ता तस्दीक कर दी है। यही वजह रही कि पाकिस्तान में आर्मी इस्टेब्लिशमेंट और उसकी कठपुतली हुकूमतों की दहशतगर्दों की पुश्तपनाही की रियासती पॉलिसी का गरीब अवाम को शदीद खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। पाकिस्तान में मुसलसल बढ़ती बेरोजगारी और कमर तोड़ महंगाई को लेकर फिक्रमंद समाजी व मुआशी तज्जियाकारों का कहना है कि हुक्मरान तबका गुज़िश्ता 75 बरसों से अपने ऐशो आराम के लिए IMF समेत दीगर बैरूनी मुल्कों से कर्जा लेता रहा और पाकिस्तान के गरीब अवाम के सर पर कर्जों का बोझ बढ़ाकर उन्हें गुलामी के दलदल में धकेल देता रहा। पाकिस्तानी हुक्मरानों की गलत पॉलिसियों का ही नतीजा है कि अब बेशतर गरीब खानदानों को 2 वक्त की रोटी तक नसीब नहीं हो रही है, क्योंकि पाकिस्तान में खाने पीने और आटे जैसी जरूरी अशिया की शदीद किल्लत को लेकर हर तरफ कोहराम मचा हुआ है और सरकारी आटे की 10 किलो की थैली के लिए गरीब लोगों को अपनी जान तक गंवानी पड़ रही है। हम एक मंशूर रखते हैं कि एक ऐसा निजाम बन जाए जहां एक इंसान दूसरे इंसान का गुलाम न हो, एक ऐसी जदीद रियासत जहां एक इंसान दूसरे इंसान के लिए खुदा बनने की कोशिश ना करे। हम एक ऐसी जदीद रियासत बनाना चाहते हैं जहां रिज़्क़ हलाल कमाना आसान हो, जहां नीकी करना आसान हो, जहां हर बच्चे के हाथ में कलम और किताब हो, जहां हर नौजवान को रोजगार मिले, जहां हर माँ बहन और बेटी को इज्जत और तहफ्फुज़ मिले, जहां हर बुजुर्ग को एहतराम मिले। हम एक वेलफेयर इस्लामी रियासत, एक वेलफेयर पाकिस्तान बनाना चाहते हैं। हमें वर्ल्ड बैंक और IMF की ताउन, खैरात, सदकात की जरूरत नहीं है। अल्लाह ने हमें इतनी नेमतों से नवाजा है कि हम देने वाला मुल्क बन सकते हैं। इतनी नेमतों से अल्लाह ने नवाजा है कि हम दुनिया में दूसरों को सपोर्ट देने वाला मुल्क बन सकते हैं। इस मुल्क में क्या नहीं है? इस मुल्क में बेहतरीन ज़राअत के मौके मौजूद है। इस मुल्क में 5 दरिया बहते हैं। इस मुल्क में खूबसूरत मौसम मौजूद है। मादिनियात से मालामाल पाकिस्तान है। अगर पांव तले सोने के ज़खायर मौजूद
باوجود بھی ایک پاکستانی قوم کا ہر بچہ 2,70,000 روپیہ مقروض اور بحیثیت مجموعی 62,000 ارب قرضہ چڑھا ہو. یہ ہمارا مسئلہ ہے. اللہ تعالیٰ نے فیاضی کے ساتھ ہمیں سب کچھ دیا ہے. میرے بھائیوں، مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ کرپشن ہے، مسئلہ مس مینجمنٹ ہے، مسئلہ ذاتی مفادات ہے. گزشتہ دنوں ہمارے وزیر اعظم صاحب جنیوا گئے تھے. 11 ارب ڈالر کا اعلان کیا گیا، لیکن ساتھ اس شک اور شبے اور تحفظات کا اظہار بھی کیا گیا کہ اگر ہم یہ پیسہ دیتے ہیں تو اس کے استعمال کا شفاف طریقہ کیا ہوگا. دینے والا ہمیں نصیحت کرتا ہے کہ خیرات، صدقات اور قرضہ میں دیتا ہوں، لیکن شفاف طریقے سے کیسے استعمال کریں گے؟ ان لوگوں کے موجودگی میں نہ پاکستان ترقی کر سکتا ہے، نہ کراچی ترقی کر سکتا ہے. میرے بھائیوں اور بہنوں، مجھے جب یہ خبر ملی کہ پیپلز پارٹی نے کہا کہ آئندہ شہر کا میئر جیالہ ہوگا، میں نے کہا کہ جب اس شہر پر مصیبت آئی تھی، جب اس شہر میں سیلاب کی وجہ سے چاروں طرف سے لوگ یہاں آ کر خیموں میں پڑے تھے، جب پورا سندھ ڈوب گیا تھا، کروڑوں لوگ متاثر تھے، میں خود کراچی سے بائی روڈ کوئٹہ تک سیلاب کے دنوں میں گیا، اور جب سکر پہنچا تو سکر بیراج میں 3 لاشیں 3 دنوں سے تیر رہی تھی. آخر میں وقت ہے سوشل میڈیا خصوصاً ٹویٹر پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر ایک نظر ڈالنے کا. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ. زالان کوتبن وسیه یا رسون دلیلتی